सदर ट्रंप ने इसराइल और ईरान के दरमियान जंग बंदी का ऐलान तो कर दिया, लेकिन ये पिछले 2 हफ्ते इस खित्ते के लिए जो पहले ही गजा पर इसराइल की न खत्म होने वाली जारहाना और खतरनाक जंग की जद में है, बहुत मुश्किल गुजरे हैं। Israel launched Operation Rising Lion, a targeted military operation to roll back the Iranian threat to Israel's very survival. इसराइल ने 13 जून को ईरान पर हमला किया और ईरान की फौजी और न्यूक्लियर फैसिलिटीज और क़यादत को निशाना बनाया। ईरान ने जवाबी कार्रवाई की और इसराइल पर मिसाइल्स और ड्रोन से हमला किया। जहां एक तरफ इसराइल को बज़ाहिर ईरान की फ़िज़ाई हदूद पर मुकम्मल कंट्रोल हासिल था और वो जहां चाहे वहां बमबारी कर रहा था, वहीं ईरान ने इसराइल पर मिसाइल से हमले जारी रखे, जिनमें से अक्सर को इसराइल के आयरन डोम ने तबाह कर दिया, लेकिन कई इसराइल के अंदर फौजी और दीगर अहदाफ पर गिरे। रिजीम चेंज की बातें हुई। इस सब के बीच अमेरिका ने भी ईरान की न्यूक्लियर तंसीबात पर बराह रास्त हमले किए, जिसके जवाब में ईरान ने कतर में एक अमेरिकी बेस को निशाना बनाया। सदर ट्रंप की तरफ से सीज फायर का ऐलान हो गया और दोनों मुल्कों ने इसे कबूल भी कर लिया, लेकिन साथ ही एक दूसरे पर सीज फायर वायलेशंस के इल्जामात भी लगाए। ये सीज फायर कब तक और किस तरह होल्ड करता है, ये अभी वाज़ेह नहीं। आज सेरबीन में इसी बारे में बात करेंगे और 2 बुनियादी सवालों का जवाब देने की कोशिश करेंगे। इस सारी एस्केलेशन के बाद, जिसे सदर ट्रंप ने 12 रोज़ा जंग का नाम दिया, इस वक्त अब ईरान फौजी और सियासी लिहाज से कहाँ खड़ा है? और ईरान को होने वाले फौजी नुकसानात तो वाज़ेह हैं, लेकिन ईरान का अमेरिका और इसराइल के खिलाफ मुज़ाहमत का जो बयानिया है, क्या उसे भी नुकसान पहुंचा है या फिर ये बयानिया मजबूत हुआ है? इसराइल ने जब 13 जून को ईरान पर हमला किया तो उससे पहले ही वो इसकी वजह ईरान के एटमी प्रोग्राम को करार दे चुका था। इसराइल का दावा था कि ईरान एटम बम बनाने के करीब पहुंच चुका था और ईरान का एटमी प्रोग्राम उसके वजूद के लिए खतरा बन चुका था। यहाँ ये बताना भी जरूरी है कि माहिरीन के मुताबिक इसराइल का अपना खुफिया न्यूक्लियर प्रोग्राम है और इनफैक्ट खित्ते में सिर्फ इसराइल के पास न्यूक्लियर हथियार हैं। और ये याद रखना भी जरूरी है कि ये पहली बार नहीं है कि ईरान की जौहरी तंसीबात को निशाना बनाया गया हो। खैर, इस बार इसराइल ने ईरान पर हमले के पहले रोज ही नतान्स में वाक़ न्यूक्लियर साइट को निशाना बनाया। अपनी 12 रोज की मिलिट्री कैंपेन के दौरान इसराइल ने कई दीगर न्यूक्लियर साइट्स को भी निशाना बनाया, लेकिन इसराइल के पास ऐसे तैयारे और बम नहीं हैं जो ईरान की फर्दो न्यूक्लियर साइट को तबाह कर सकें, जो पहाड़ों के अंदर ज़ेरे ज़मीन बनाई गई है। ये साजो सामान अमेरिका के पास है, जिसने 22 जून को अपने B-52 तैयारों से हजारों किलोग्राम बारूद से भरे बंकर बस्टर बम फर्दो न्यूक्लियर साइट पर गिराए। इसके अलावा इस्फहान और नतान्स न्यूक्लियर साइट्स भी अमेरिकी हमलों का निशाना बनी। Tonight I can report to the world that the strikes were a spectacular military success. Iran's key nuclear enrichment facilities have been completely and totally obliterated. लेकिन ईरान की एटॉमिक एनर्जी ऑर्गेनाइजेशन ने कहा कि ऐसे हमलों से उसका एटमी प्रोग्राम नहीं रुकेगा। अक़वाम मुत्तहिदा के न्यूक्लियर वॉचडॉग IAEA ने कहा कि इन तीनों साइट से किसी तरह की रेडियो एक्टिविटी का इखराज नहीं हुआ है। फर्दो ईरान की सबसे अहम न्यूक्लियर फैसिलिटी है, जो ज़ेग्रोज नामी पहाड़ी सिलसिले के नीचे बनाई गई है। इत्तलात और मीडिया में छपने वाले माहिरीन के तज्जियों के मुताबिक ये इन पहाड़ों के नीचे तकरीबन 45 से 90 मीटर गहराई में बनाई गई है। यानी किसी भी बम को ईरान की न्यूक्लियर तंसीबात तक पहुंचने के लिए पहले लाइमस्टोन और डोलोमाइट जैसी मादनियात से बनी चट्टानों को इतनी ज्यादा गहराई तक चीरना होगा। इस जंग में अमेरिका और इसराइल ने ईरान के एटमी प्रोग्राम को कितना नुकसान पहुंचाया, इस बारे में मुख्तलिफ राय और दावे सामने आए हैं, लेकिन ये एक हकीकत है कि इसराइल ने ईरान के कई अहम न्यूक्लियर साइंसदानों को हलाक करके ईरान की एटमी नॉलेज को जरूर नुकसान पहुंचाया है। इसराइली हमलों में मारे जाने वाले कम से कम 6 साइंसदानों की हलाकत की तस्दीक हो चुकी है। इनमें ईरान की एटॉमिक एनर्जी ऑर्गेनाइजेशन के साबिक सरबराह फरीदून अब्बासी दीवानी और सीनियर न्यूक्लियर साइंटिस्ट मोहम्मद मेहदी तेहरानची भी शामिल हैं। ये तो मालूम नहीं कि ईरान के एटमी प्रोग्राम में कितने साइंटिस्ट काम करते हैं, लेकिन कई टॉप लेवल के माहिरीन की हलाकत को ईरान के एटमी प्रोग्राम के लिए एक धचका जरूर करार दिया जा रहा है। साथ ही जंग बंदी के कुछ ही दिन बाद से ईरान के न्यूक्लियर प्रोग्राम को तबाह करने के अमरीकी और इसराइली दावों पर सवाल उठने लगे हैं। इस बारे में अमरीकी इंटेलिजेंस ज़राए के लीक्ड दस्तावेजात पर बेस्ड स्टोरीज अमरीकी मीडिया में शाया भी हुई हैं।
تو ایران پر ان حملوں سے پہلے ایران کے ایٹمی پروگرام اور حملوں کے بعد کے ایٹمی پروگرام میں کیا فرق ہے؟ اب اس کا سٹیٹس کیا ہے؟ اسرائیل جس پروگرام کو اپنے وجود کے لیے خطرہ سمجھتا ہے اسے کس حد تک نقصان پہنچا ہے؟ جو IAEA کے سربراہ کہہ رہے ہیں وہ 3 اعتبار سے مختصراً اس کے نقصانات کا انہوں نے احاطہ کیا ہے۔ نتانز جو ہے سب سے بڑی اور پرانی فیسلٹی ہے اور زیر زمین اس کی 3 منزلیں ہیں۔ اوپر کی جو منزل کی عمارت ہے وہ کافی زیادہ ڈیمیج ہے، تقریباً تباہ ہو چکی ہے، لیکن جو زیر زمین اس کی فیسلٹیز ہیں جس میں 50,000 سینٹریفیوج تک کی کیپیسٹی موجود ہے، تو یہ اندازہ لگانا مشکل ہے کہ اس میں سے کتنے بچ گئے ہیں، لیکن IAEA کے سربراہ کا خیال یہ ہے کہ اس میں سے کافی بچ گئے ہیں۔ لیکن اس سے منسلک جو بجلی کی ترسیل کا نظام ہے وہ بری طرح متاثر ہوا ہے، جس کے بغیر کسی بھی بڑے پیمانے پہ سینٹریفیوجز کا آپریشن جاری رکھنا ایران کے لیے ممکن نہیں ہوگا۔ فردو جو ہے وہ اس کے بارے میں خود جو ایرانی ایٹمی ادارہ ہے اس نے بھی یہ تسلیم کیا ہے کہ سگنیفیکنٹ ڈیمیج ہوا ہے اس کو۔ IAEA نے بھی اس کو رپورٹ کیا ہے، لیکن یہ نہیں کہا کہ مکمل طور پہ تباہ ہو گیا۔ اس سے ظاہر یہ ہوتا ہے کہ 2 باتیں، ایک تو یہ کہ چونکہ تابکاری بہت زیادہ نہیں پھیلی تو اس سے 2 باتیں ثابت ہوتی ہیں کہ یا تو وہ ڈیمیج بہت زیادہ نہیں ہے، یا پھر اس حملے سے پہلے انہوں نے انرچ یورینیم کے جو مواد ہے وہ وہاں سے منتقل کر دیا تھا، جس کے نتیجے میں جو IAEA کی اسیسمنٹ ہے کہ ان کے پاس 400 کلو 60% انرچ یورینیم ہے، جو کہ 9 ایٹمی ہتھیار بنانے کے لیے کافی ہے۔ اگر وہ سینٹریفیوجز بچانے میں کامیاب ہو گئے ہیں تو اس کو آپ کو اس کانٹیکس میں دیکھنا چاہیے کہ جناب جو حالیہ بحث ایران کے اندر جاری ہے کہ NPT سے نکلا جائے یا IAEA سے تعاون پہ نظر ثانی کی جائے، اس کے نتیجے میں ان کا جو دورانیہ ہے موجودہ استعداد سے ایٹمی ہتھیار بنانے تک، وہ کسی حد تک اسرائیل اور امریکہ نے بڑھایا ہے لیکن ختم نہیں کیا۔ اس جنگ میں اگر دیکھیں تو جو ایران کا ایئر ڈیفنس سسٹم تھا وہ ناکام نظر آیا۔ جو اسرائیلی ایئر کرافٹس تھے ان کو کمپلیٹ کنٹرول تھا، وہ کہتے تھے کہ ایران کے اوپر، تہران کے اوپر مکمل کنٹرول ہے، وہ جہاں چاہیں وہاں بم برسا رہے تھے۔ دیکھیے جو اسرائیل کی مہارت ہے، اور انہوں نے مہینوں پہلے ایسے وہاں پہ اپنے جاسوس جو ہے وہ ڈپلوائے کیے تھے جو کہ وہاں کی ایئر ڈیفنس کی صلاحیت کا صحیح اندازہ بھی لگا رہے تھے، اور انہوں نے پہلے ڈرونز لانچ کیے ایران کے اندر سے، جن کے ذریعے سے انہوں نے کسی حد تک نقصان پہنچایا ان ایئر ڈیفنس سسٹم کے ریڈارز کو۔ اچھا، اس کے بعد جو ہے آپ دیکھیں کہ ان کی جو سیکنڈ لیئر ہوتی ہے وہ اس میں اس کو سیڈ کہا جاتا ہے، سپریشن آف انیمی ایئر ڈیفنس، SEAD۔ اس صلاحیت سے لیس طیارے جو ہوتے ہیں وہ ان کے ریڈارز کو جیم کرتے ہیں، ان کے ریڈارز کو ڈسٹروائے کرتے ہیں، تاکہ جو S-300 یا اور جو دیگر سرفیس ٹو ایئر میزائل ہیں جو ان کو رہنمائی اور گائیڈنس پرووائڈ کرنے والے ریڈار ہیں، ان کو ناکارہ کر دیا جائے۔ اور پھر 3rd لیول پہ ان کے جو جہاز ہیں وہ ان کی میزل سائٹس کو تباہ کرتے ہیں۔ نیوکلیئر سائنٹسٹ و تنصیبات کے ساتھ ساتھ اسرائیل نے ایران کی فوجی تنصیبات اور قیادت کو بھی نشانہ بنایا۔ اسرائیلی حملوں میں مارے جانے والے کم از کم 9 ملٹری کمانڈرز کی ہلاکت کی تصدیق ہو چکی ہے۔ ان میں ایران کی مسلح افواج کے سربراہ میجر جنرل محمد باقری اور پاسداران انقلاب نامی سیکیورٹی فورس کے سربراہ میجر جنرل حسین سلامی بھی شامل ہیں۔ یعنی ایران کے اندر سے ایرانی اہداف پر حملے کیے گئے، ایرانی فوجی کمانڈرز کے بارے میں معلومات، ان کی پریسائز لوکیشنز پر حملے، اور اس طرح کے حملوں کے بارے میں انٹیلیجنس کی کمی اور ان کو روکنے میں ایران کی ناکامی۔ اس سے ایک طرف اگر ایران کی فوجی قیادت کو ختم کیا گیا تو دوسری طرف اس سے ایران کے سیکیورٹی اور انٹیلیجنس فیلیئرز بھی واضح ہوئے۔ تو آخر ان سیکیورٹی فیلیئرز کی وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ ایران میں بھی جب انقلاب 1979 کے بعد آیا تو آپ جانتے ہیں کہ تاریخی سطح پہ جو ان کی فوج تھی اس کی سوچ، مزاج، تمدن، ٹریننگ، ہتھیار، وہ سارے امریکی نوعیت کے تھے، امریکی ساخت کے تھے، اور ان کے تعلقات بھی امریکہ کے ساتھ بہت قریبی تھے۔ اس لیے جب آیت اللہ خمینی برسر اقتدار آئے تو انہوں نے جو ایرانی فوج ہے اس کے اوپر زیادہ اعتماد کا اظہار نہیں کیا، تو ان کو بھی سب سے زیادہ جو سٹف ریزسٹنس کا، مخالفت کا سامنا وہ ایرانی افواج اور انٹیلیجنس کی جانب سے کرنا پڑا تھا۔ اس لیے انقلاب اسلامی کے بعد انہوں نے ایک پیرل تنظیم جس کو آپ پاسداران انقلاب یا IRGC کہتے ہیں وہ ریز کی،
اور آج بھی جو ایران کی نظریاتی قیادت ہے وہ اہم اور حساس ترین جو ملٹری اور انٹیلیجنس کے معاملات ہیں، چاہے ان کا ایٹمی پروگرام ہو یا ان کا میزائل پروگرام ہو، انٹیلیجنس کے معاملات ہوں، اس میں زیادہ انحصار IRGC یا پاسداران انقلاب پہ کرتی ہے، اور فوج پہ زیادہ اعتماد کسی حد تک کم ہے، چونکہ یہ دو متوازی سسٹمز ایران کی انٹیلیجنس اور فوجی قیادت کے اندر کام کر رہے ہیں، جس میں کسی حد تک ایک دوسرے کے حوالے سے اعتماد کا فقدان ایک تاریخی حقیقت ہے، اور وسائل اور اعتماد اور اختیارات جس حد تک پاسداران انقلاب کے پاس ہیں، اس حد تک ڈیفینیٹلی ان کی جو روایتی آرمی، ایئر فورس، نیوی ہے اس کے پاس نہیں ہے. ان کو ایک طرح سے سیکنڈ لیول کی فورس سمجھا جاتا ہے، جس کی وجہ سے ان کے اندر ابھی بھی گریونس پایا جاتا ہے، اور جن لوگوں کا گریونس زیادہ ہوتا ہے ڈیفینیٹلی ان کو جو ایران کی ریاست یا نظریاتی قیادت کی مخالف قوتیں ہیں وہ استعمال کرتی ہیں. تو میں سمجھتا ہوں یہ ایک اسٹرکچرل ولنریبلٹی یا فلا ہے ان کے نظام میں، جس کا میں سمجھتا ہوں حتمی طور پہ سدباب اتنا آسان نہیں ہوگا. خیر، بات شروع تو ایران کے متنازع نیوکلیئر پروگرام سے ہوئی تھی، لیکن بہت جلد اسرائیل اور امریکہ کی طرف سے ریجیم چینج کی باتیں بھی ہونے لگیں. کچھ ایکسپرٹس یہ کہنے لگے کہ بظاہر ان حملوں کا مقصد صرف ایرانی نیوکلیئر پروگرام کی تباہی ہی نہیں، بلکہ ایرانی حکومت اور نظام حکومت کو نقصان پہنچانا، شاید اسے اقتدار سے ہٹا دینا بھی ہو سکتا ہے. دیکھیں، اگر ایک ہدف ایران کی حکومت کو بدلنا یا کمزور کرنا بھی تھا تو ایسا کچھ فی الحال ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا. یہ بات سچ ہے کہ اسرائیلی اور پھر امریکی حملوں سے پہلے ایرانی حکومت کو ملک کے اندر کئی چیلنجز درپیش تھے. آبادی کا ایک حصہ اپنی حکومت سے ناخوش تھا، حکومت پر سیاسی اختلاف کو کچلنے، سخت سماجی اور مذہبی ضوابط نافذ کرنے کے الزامات لگتے رہے ہیں. لیکن مبصرین کے مطابق اسرائیلی حملوں کے بعد ایک بیرونی خطرے کے پیش نظر ایرانی حکومت کے لیے ایران کے اندر حمایت میں بظاہر اضافہ ہوا ہے. ملک کی سب سے بڑی اپوزیشن جماعت تودے پارٹی نے بھی ایران پر اسرائیلی حملے کو جارحیت قرار دیتے ہوئے سخت الفاظ میں اس کی مذمت کی ہے اور کہا کہ بیرونی مداخلت سے کسی بھی طرح کی تبدیلی کی مخالفت کی جائے گی. شدید بمباری اور اسرائیلی حملوں کے باوجود ایرانی شہریوں کی ایک بڑی تعداد نے اس دوران سڑکوں پر نکل کر اسرائیلی اور امریکی حملوں کی مذمت اور اپنی حکومت کی حمایت کا اظہار کیا. تو ایسے میں کیا یہ کہنا درست ہوگا کہ ان حملوں کی وجہ سے امریکہ اور اسرائیل کے لیے ایران میں ریجیم چینج یعنی موجودہ حکومت اور نظام کو تبدیل کرنا مزید مشکل ہو گیا ہے؟ میں نے یہ سوال لندن کے کنگز کالج میں بین الاقوامی تعلقات کی پروفیسر حمیرہ اقتدار سے پوچھا. میرا خیال ہے کہ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس وقت رجیم چینج مشکل ہو گیا ہے. اگر ہم اس چیز کو نظر میں رکھیں کہ یہ جنگ اگریسرز جو ہیں وہی ڈیل آفر کر رہے ہیں، تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ رجیم اس وقت فتح یاب ہے اور اس وجہ سے ان کو ہلانا تھوڑا مشکل ہے. لیکن اس کی 2-3 وجوہات اور بھی ہیں. ایک وجہ تو یہ ہے کہ رجیم کا کوئی ریڈی آلٹرنیٹیو موجود نہیں تھا. جب رجیم چینج کے نام پر حملہ کیا جاتا ہے اور اسٹیبلش رجیم کو، ایگزسٹنگ رجیم کو ہٹایا جاتا ہے اور اس کا کوئی وائبل پولیٹیکل اپوزیشن ابھی تیار نہیں ہوتی، تو ایکچولی لوگوں کے لیے کیوس پڑتا ہے. اور پولیٹیکل موبلائزیشنز اور پولیٹیکل اپوزیشن ایران میں بھی جو تھی اس وقت، انہوں نے خود رجیم کے ساتھ کھڑے ہونے کی بات کی. دوسری بڑی بات میرا خیال ہے کہ ہمیں اس چیز کے بارے میں سوچنا چاہیے کہ رجیم کی ایگزیکٹ ان پاپولیرٹی کا لیول کیا ہے، کیونکہ ہم دیکھ سکتے ہیں کہ کچھ لحاظ سے کچھ پاپولیشن کے گروپس میں رجیم ان پاپولر ہے. ینگ لوگوں میں، بڑے شہروں میں سرٹنلی دیر آر بگ پاکٹس آف ریزنٹمنٹ. چھوٹے شہروں میں، دیہی علاقوں میں رجیم نے پچھلے 40 سالوں میں، تقریباً 50 سالوں میں انفیکٹ کافی کام بھی کیا ہے. تو اس کی وجہ سے یہ کہنا کہ رجیم یونیفارملی ان پاپولر ہے از ناٹ پاسبل، اینڈ سو دے ہیو دیئر اون بیسز آف سپورٹ ایز ویل. کیا ایک چھوٹا سا ونڈو ہے کہ جہاں وہ اپنا جو بیس ہے اس کو بڑھا سکے، اور اگر ایسا ہے تو شاید مطلب اسے کرنا کیا چاہیے؟ اکثر جب یہ سوال پوچھا جاتا ہے تو مجھے سب سے پہلے ایک ایرانی ایکٹیوسٹ ہیں، لائر ہیں، شیریں عبادی، ان کی بات یاد آ جاتی ہے. وہ کچھ عرصہ پہلے، کچھ سال پہلے انگلینڈ آئیں اور انہوں نے ایک ٹاک دی خاص طور پہ خواتین کے حقوق کے حوالے سے. تو ان کی ٹاک کے بعد کچھ لوگوں نے پوچھا کہ اچھا آپ بتائیں کہ ہم کیا کریں آپ کو سپورٹ کرنے کے لیے. تو انہوں نے کہا کہ پہلی بات تو یہ کہ آپ پلیز ہمیں بوم نہ کیجیے،
जिस तरह के अफगानिस्तान को बॉम्ब किया वहाँ की ख़वातीन को आज़ादी दिलाने के लिए। और दूसरी चीज़ ये कि हमारे पास ईरानी लोगों के पास इतनी रिसोर्सेज हैं, इतनी पॉलिटिकल स्पेस है, इतनी कैपेबिलिटी है कि हम अपने मसाइल खुद हल कर लें। ईरान ने हमेशा से खुद को एक ऐसे मुल्क की तरह पेश किया है जो अमरीकी साम्राज्य और ताकत के सामने डट कर खड़ा रहा है। अमेरिका के साथ ईरानी ताल्लुकात का एक तारीखी कॉन्टेक्स्ट है जिसमें 1950 की दहाई में CIA की मदद से मोहम्मद मुसद्दिक की क़यादत में ईरान की एक जमहूरी मुंतखब हुकूमत का तख्ता उलटना और फिर रज़ा शाह पहलवी की बादशाहत को ईरान में कायम करना शामिल है। 1979 के इस्लामी इनकलाब के बाद से अमेरिका और ईरान के दरमियान कशीदगी बरकरार रही है और 1980 से दोनों के दरमियान कोई सिफारती ताल्लुकात नहीं है। ईरान ने मशरिक़ वस्ता में अमरीकी पॉलिसीज़ की मुखालफत और इसराइल फ़लस्तीन तनाज़े में खुलकर फ़लस्तीनियों की हिमायत की है। लुबनान में हिज़्बुल्लाह, शाम में बशार अल असद की साबिक़ हुकूमत और यमन में हूसी ख़ित्ते में ईरान के इत्तेहादी रहे हैं। इस पूरे नेटवर्क को अमरीका और कई मग़रबी ममालिक तो एक्सिस ऑफ ईविल कहते हैं, लेकिन ईरान इसे एक्सिस ऑफ रेजिस्टेंस कहता है। ये एक्सिस अमरीका और इसराइल के ख़िलाफ़ मुज़ाहमत करता रहा है। लेकिन 7 अक्टूबर 2023 को फ़लस्तीनी तंजीम हमास के इसराइल पर हमले के बाद होने वाले वाक़यात ने ईरान के इस मुज़ाहमती इत्तेहाद को ज़बरदस्त नुकसान पहुँचाया है। ईरान और इसराइल की हालिया जंग में ईरान के तमाम इत्तेहादियों की खामोशी इस हकीकत को ज़ाहिर करती है। लेकिन दूसरी तरफ बाज़ मुबस्सिरीन का ये भी कहना है कि ईरान ने इस जंग में ये साबित किया है कि वो अपने इत्तेहादियों के बगैर अकेला भी लड़ सकता है। ईरानी हमलों से इसराइल में जो तबाही हुई है उसकी तफसीलात सामने आ रही हैं। इस जंग में यकीनन ईरान का निस्बतन काफ़ी ज़्यादा नुकसान हुआ है, लेकिन इसराइल में होने वाला नुकसान भी कम नहीं है। इसराइल के साथ ऐसा पहले कभी नहीं हुआ। इसराइल से तबाहशुदा इमारतों और आग और धुएं की तस्वीर लोगों के लिए नाकाबिले यकीन है। ईरान का एक्सिस ऑफ रेजिस्टेंस तो टूट फूट गया है, लेकिन क्या ईरान के इस इमेज को भी नुकसान पहुंचा है कि वो एक ऐसा मुल्क है जो इसराइल और अमेरिका की पॉलिसीज़ और इक़दामात के ख़िलाफ़ मुज़ाहमत करता है? क्या इसराइल के साथ हालिया जंग ने ईरान को ख़ित्ते में मुज़ाहमत की अलामत के तौर पर मज़ीद उभारा है, या इस जंग का नतीजा इसके बरक्स है? अभी तक तो यही लगता है कि वो नैरेटिव मजबूत हुआ है, और उसकी वजह ये है कि हमने देखा कि जो इजराइल का अटैक था वो इंटरनेशनल लॉ यानी कि बैनुल अक़वामी क़वानीन की तहत से गैर कानूनी था। जो ईरान का नैरेटिव ऑफ रेजिस्टेंस है वो ना सिर्फ ईरान का नैरेटिव ऑफ रेजिस्टेंस है, बल्कि वो एक हम कह सकते हैं कि एक ज़्यादा वाइडर थर्ड वर्ल्ड नैरेटिव ऑफ रेजिस्टेंस भी बन रहा है। पिछले 2 साल से इस किस्म की गैर कानूनी जंगों के खिलाफ एक इंटरनेशनल नैरेटिव डेवलप हो रहा है, जिसमें साउथ अफ्रीका है, इंडोनेशिया है, लैटिन अमेरिका के मुख्तलिफ ममालिक हैं, जो कि एक तरह से इस चीज को देख रहे हैं कि ये एक इस वक्त आलमी लेवल पे पावर शिफ्ट हो रही है। तो अमेरिका ने जो एक सिस्टम सेटअप किया हुआ था इंटरनेशनल कवानीन का, जिसको कि काफ़ी हद तक अमेरिका लीड कर रहा था पिछले 50-60 सालों में, जब हम देख रहे हैं कि उसमें शिफ्ट हो रहा है, तो एक ब्रॉडर नैरेटिव ऑफ रेजिस्टेंस जो कि सिर्फ ईरान का नहीं है, जो सिर्फ ईरान से नहीं निकला, वो कुछ हद तक हमें उभरता हुआ नजर आ रहा है। देखिए, इस बात से इनकार नहीं किया जा सकता कि इसराइल और अमेरिका के हमलों से ईरान को काफ़ी नुकसान हुआ है। इसकी फ़ौजी और न्यूक्लियर क़यादत, फ़ौजी और न्यूक्लियर इंफ्रास्ट्रक्चर काफ़ी हद तक डैमेज हुए हैं, और इसे इन तमाम सलाहियतों को जंग से पहले वाली लेवल तक वापस लाने में वक्त लगेगा। लेकिन ये भी सच है कि ईरान ने बतौर एक मुल्क घुटने नहीं टेके। उसने जवाबी कार्रवाई में इसराइल को उस तरह का नुकसान पहुंचाया जिसकी इसराइल को आदत नहीं। न तो ईरान ने सरेंडर किया और ना ही रजीम चेंज हुई। ईरान की हुकूमत अब भी इख्तिदार में है, बल्कि मुबस्सिरीन के मुताबिक अपने अवाम में इसकी मकबूलियत में बज़ाहिर इजाफा हुआ है, और फिलहाल मुल्क के अंदर से रजीम चेंज के लिए आवाज़ उठना दूर की बात। मुबस्सिरीन कहते हैं कि ईरान ने ये जंग शुरू नहीं की, और भले ही वो ये जंग जीता ना हो, लेकिन सही मानों में फतेह शायद अमेरिका और इसराइल की भी नहीं हुई।